अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। क्या हाल चाल है मेरी सोनी शहज़ादी बहनों के। अल्लाह सुब्हान व तआला सबको अपने घरों में सुकून और इत्मीनान दे और वक्त में बरकत डाले, ज़िंदगी और सेहत में बरकत डाले, ताकि बहुत सारी नेकियां करें हम और कल्ब सलीम लेके अल्लाह सुब्हान व तआला के पास पहुँचें और जन्नतुल फिरदौसिल आला में अल्लाह ताला हमको जगह दे। अल्लाह सुब्हान व तआला की जन्नत में बहुत ज़्यादा जगह है, हम सब उसमें पूरे आ सकते हैं। अगर सब के सब ये दुआ करें कि अल्लाह ताला हमें जन्नतुल फिरदौसिल आला में जगह देना, तो सब की जगह है वहाँ पर। जब किसी को नेकी करते हुए देखें तो बहुत खुश हुआ करें और उसको और दुआ दिया करें कि अल्लाह सुब्हान व तआला उसकी नेकियों में और बरकत डाले, क्योंकि जैसे ही आप दुआ देंगे फरिश्ते आपके लिए भी वो दुआ करेंगे। तो कभी भी दिल ना घटाया करें कि अगर कोई और आपसे आगे निकल रहा है नेकियों में, तो आप अल्लाह ताला के फ़ज़ल की दुआ मांग लें और उसके लिए भी दुआ कर दें। तो ये भी याद रखने की बात है कि अल्लाह की जन्नत बहुत बड़ी है। उसमें ये नहीं कि अगर वो कोई आपकी दोस्त सहेली चली गई तो आप पीछे रह जाएंगी, आप भी उधर जा सकती हैं ना। चलिए अल्लाह सुब्हान तआला से दुआ करते हैं, रब्बि इश्रह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वाहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बना ज़िदना इल्मा आमीन। अच्छा, आज की थॉट ऑफ द डे पता है क्या है कि अक्सर व बेशतर ना हमारी ज़िंदगी में मुश्किलें परेशानियाँ आती हैं, क्योंकि ये ना दुनिया इस बेस पे बनी है। अल्लाह सुब्हानहू तआला ने कहा है, वला नबलुवन्नकुम बिशैइन मिनल खौफि वल जूइ व नक़्सिम मिनल अम्वालि वल अनफुसि वथ थमरात व बश्शिरिस साबिरीन। अल्लाह ताला आज़माएगा ही आज़माएगा, इम्तहान तो होगा और उस वो इम्तहान ऐसा होगा जिसमें आप पास हो सकते हैं। अल्लाह ताला आपको कोई ऐसा इम्तहान नहीं देगा, नहीं देता। उसकी हिकमत इस बात का तकाजा करती है कि वो नहीं देगा आपको कि जिसमें आप फेल हो जाएं। आपके पास वही टेस्ट आएगा जो आप जिसको आप सह सकते हैं और आप उसमें कामयाब हो सकते हैं। अब हर एक की ज़िंदगी में एक इम्तहान है, तो इंसान ये समझे कि ये ऐसा इम्तहान है जिसमें पास हो सकती हूँ और अल्लाह ताला ने मुझे दी है, और यही वो चीज़ है जो मेरी जन्नत में जाने का सबब बन जाएगी। जैसे एग्ज़ाम्स में होता है ना कि बंदा पास हो जाता है, तो पास होने के लिए यही टेस्ट है। हम पता क्या करते हैं, जो हमारी ज़िंदगी का टेस्ट होता है हम कहते हैं नहीं, इसके अलावा कोई और चीज़ हो जाए, ये ना हो ये टेस्ट ना हो। यकीन करें कि अगर किसी दूसरे की ज़िंदगी का इम्तहान आपकी ज़िंदगी में खुदा न खास्ता आ जाए ना, तो फेल हो जाए बंदा। हाँ जी, ये सोचने की बात है। हम उस इम्तहान से भागने की कोशिश करते हैं और किसी और चीज़ का इंतज़ार करते हैं, और ये सोचना चाहिए कि यही चीज़ है जो जन्नत में मुझे लेकर जाएगी, यही वो इम्तहान होगा, यही वो रिक्वायरमेंट होगी। दूसरा ये कि और समझिए ना कि अल्लाह सुब्हानहू तआला मेरे दर्जे बुलंद कर रहा है, अल्लाह ताला मेरे गुनाह मुझसे धो रहा है, पाक कर रहा है। कोई और तरीका कोई नहीं कि मैं कहीं से साबुन उठाऊं और अब सफाई कर दूं अपनी अमाल की किताब की, कि उसको धो दूं, उसको ब्लीच लगा के साफ़ कर दूं कि किसी तरीके से मेरे सारे गुनाह माफ़ हो जाएंगे। वो इन्हीं चीज़ों से होते हैं। यही वो तरीका है जिसकी वजह से हम गुनाहों से पाक होते हैं। दूसरा ये भी समझना चाहिए, अगर किसी दूसरे पे मुसीबत आए ना, तो बंदे को कहना चाहिए कि आपके दर्जे बुलंद हो रहे हैं। उसको ये नहीं कहना चाहिए कि आप ही की गलत कारियों की वजह से। लेकिन जब खुद पे खुदा न खास्ता कोई मुसीबत आ जाए, तो फिर अपने आप को बिल्कुल मार्जिन ना दें, बिल्कुल बेनिफिट ऑफ डाउट ना दें, अपने आप को सही रगड़ा लगाएं और पूछें कि क्या किया था कि जिसकी वजह से ये इम्तहान, ये मुसीबत, ये परेशानी आई है। अक्सर बेशतर मैंने ये देखा है और महसूस किया है कि हम पता क्या करते हैं, हम उस मरीज़ की तरह होते हैं जो डायबिटिक होता है और वो चाय में भी चीनी डालता है, वो मिठाई भी खा लेता है, वो बिस्किट भी खा लेता है, वो अच्छे सी बाकी चीज़ें भी, मीठी, हर जगह पे जो चीज़ मिलती है खा लेता है। और जब उसकी तबीयत ख़राब होती है तो कहता है डॉक्टर ही बहुत बुरा है, ना दवाई उसने मुझे सही दी है, ना उसने मेरा सही जो है ना वो मुआयना किया है, और ना उसका डिसीजन सही है मेरे बारे में, बहुत ही ख़राब डॉक्टर है। और हम डॉक्टर को ब्लेम कर रहे होते हैं और ये नहीं देखते कि गुलाब जामुन किसने खाया था, चीनी वाली चाय किसने पी थी।
یعنی سوچنا چاہیے نا. تو بالکل اسی طرح زندگی میں ایسے ہوتا ہے کہ خدا نخواستہ ہم اپنی ہی جان کو نقصان دینے والے بہت سارے کام کر رہے ہوتے ہیں، اور جب وہ نقصان ان کو پہنچتا ہے تو پھر نعوذ باللہ ہم اللہ سبحانہ تعالیٰ کو بلیم کرنے لگ جاتے ہیں کہ بھئی اللہ سبحانہ تعالیٰ نے مجھے دیا تو دیا کیوں یہ امتحان، یہ مجھے مشکل آئی تو آئی کیوں. اللہ سبحانہ تعالیٰ میری آسانی بھی تو کر سکتا تھا. تو اللہ تعالیٰ نے تو آسانی ہی دی ہوئی تھی. ہم نے تو خود سے کچھ ایسے کام کیے، کچھ ایسی چیزیں کی جس کی وجہ سے مصیبت اور پریشانی آ گئی. تو جب اپنے اوپر آئی نا تو ضرور اپنی معائنہ کرنا چاہیے، جائزہ لینا چاہیے، بیٹھنا چاہیے، غور فکر کرنا چاہیے اور توبہ استغفار کرنی چاہیے. اور جب کسی دوسرے پر آ جائے تو فوراً اس کو تسلی دینی چاہیے کہ اللہ سبحانہ وتعالیٰ آپ کے درجے بھی بلند کر رہا ہے، غلطیوں اور کوتاہیوں سے بھی پاک کر رہا ہے. تیری سنو دربے صدقہ خیرات کرنا ہوتا ہے، استغفار کرنی ہوتی ہے، اور کچھ گناہ ہوتے ہیں جن کا بس اللہ تعالیٰ آخرت کے نقصان سے بچا لے. آخرت میں اللہ تعالیٰ اس کا عذاب یا اس کا کانسیکوینس ہم کو نہ دکھائے. ہم یہ دعا کرتے ہیں اللہ تعالیٰ عافیت ہی دے، عافیت ہی دے ہمیں دنیا اور آخرت میں. لیکن اگر کوئی مصیبت اور پریشانی آ جاتی ہے تو پھر اس پر صبر کرنا ہوتا ہے اور اپنے آپ کو ہی بلیم کرنا ہوتا ہے کہ دیر مسٹ بی سم تھنگ رانگ وتھ می. میں آپ کو ہمیشہ کہتی ہوں کہ دیکھیں جب بخار چڑھتا ہے نا تو بخار از خود کوئی بیماری نہیں ہے، بخار انڈیکیشن ٹورڈز دا بیماری ہے کہ بھئی آپ کے کہیں انفیکشن ہوا ہے جس کی وجہ سے بخار چڑھ رہا ہے، اور پھر ڈاکٹر وہ دیکھتا ہے کہ کہاں پر انفیکشن ہوا ہے. تو آپ نے مصیبت اور پریشانی کو بذات خود ایک مصیبت نہیں سمجھنا، بلکہ سمجھنا ہے کہ یہ کسی اور بڑی مصیبت کی طرف اشارہ کر رہی ہے، میں نے اس کو فکس کرنا ہے. تو انشاءاللہ باذن اللہ پہ تو ایسے یقین رکھے نا کہ اللہ تعالیٰ نے تو اپنے اوپر ظلم حرام کیا ہوا ہے، حرام، کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کبھی کسی پر ظلم نہیں کرتا. اس کی رحمت اس کے غضب پہ بہت بھاری ہے، اس کا رحم بہت وسیع ہے، اور غضب وہ بہت ایکسٹریم پہ جو لوگ جاتے ہیں نا ان کے لیے غضب ہوتا ہے. اور یہ سب چیزیں، یہ پوری کی پوری پلاننگ اور یہ پوری ہماری زندگی ہمارے اپنے بھلے کے لیے ہوتی ہے. جو بھی ہماری زندگی میں چیزیں آ رہی ہوتی ہیں، مصیبتیں پریشانی آئیں تو ان میں خیر کا پہلو ڈھونڈیں، اچھا ملے تو اللہ سبحانہ تعالیٰ کی تعریف کریں. لیکن اللہ سبحانہ تعالیٰ کے بارے میں اپنے گمان کو درست کر لیں. جیسے میں نے آپ کو کہا نا لیس کمثلہ شیء، اللہ کے ساتھ ہم کسی مثال کو نہیں جوڑ سکتے، لیکن ایک حصی مثال دے کر تو انسان کسی چیز کو سمجھ سکتا ہے نا کہ واقعی یہ بات ہے کہ ہم اچھا سا کھاتے ہیں وہ چیز جو ہم کو نقصان دیتی ہے، اور پھر جب نقصان ہو جاتا ہے تو ہم ڈاکٹر کو بلیم کرتے ہیں. تو اللہ سبحانہ تعالیٰ ہم کو ہدایت دے اور ہمارے دل کو اینک لگا دے. اگر دل کی آنکھیں بیکار ہو گئی ہیں نا تو دل کو اینک لگا دے، اس کی دیکھنے کی صلاحیت کو تیز کر دے کہ ہم حقیقت اشیاء دیکھیں، ہم دیکھیں کہ کیا صحیح ہے اور کیا غلط ہے. تو اللہ سبحانہ تعالیٰ سے بہت ساری دعائیں ہیں، اور اللہ تعالیٰ ہم سب کو اپنے بارے میں بہترین گمان دے. اللہ سبحانہ تعالیٰ ہم آپ سے اتنی محبت کرتے ہیں، اتنی محبت کرتے ہیں، اور ہمیں پکا یقین ہے کہ آپ کسی پر ظلم نہیں کرتے. ہمیں پکا یقین ہے کہ آپ ہم سے شدید محبت کرتے ہیں. ہمیں پکا یقین ہے کہ آپ ہمیں جنت میں لے جانے کی ساری ہدایت دیتے ہیں، اور اللہ سبحانہ تعالیٰ ہی ہم کو توفیق دیتے ہیں. جو نیکیاں ہم نے زندگی میں کی، ٹوٹی پھوٹی یا کچھ بھی، چھوٹی بڑی کوئی نیکی، اس کی توفیق ہمارے رب نے دی تھی، ورنہ ہمارے میں تو اتنی طاقت بھی نہیں ہوتی کہ ہم کوئی کام کریں. نیکی ہمارے سامنے آتی ہے، ہماری آنکھیں اس کو دیکھ رہی ہوتی ہیں، اور ہم بیٹھے رہ جاتے ہیں، اور کوئی اور وہ نیکی لے کے جا کے کر کے اور اپنا ثواب ثبت بھی کر لیتا ہے. اور کبھی ایسے ہوتا ہے کہ ہم کو اللہ سبحانہ وتعالیٰ وہ توفیق دیتا ہے کہ ہم وہ کام کر لیں. تو جب وہ کام کر لیں تو پھر اللہ تعالیٰ کی تعریف کرنی چاہیے کہ اللہ تعالیٰ آپ ہی کی توفیق کی وجہ سے، آپ کی رحمت کی وجہ سے میں یہ نیکی کر سکی. ٹھیک ہے نا؟ اور دعا ہم کیا یاد کر رہے ہیں؟ پکی یہ تو ہم نے اپنی زندگی میں بنا لینی ہے نا کہ جب تک جیتے ہیں یہ دعا کرتے رہیں گے.
وہ کیا ہے؟ اللہم انی اسألک برد العیش بعد الموت ولذت النظر الی وجہک والشوق الی لقائک. ٹھیک، چلے آمین سو آمین. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.